अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फ़खर में खुशामदीद। इमरान खान का असल मंसूबा क्या है जनाब, और इस्लामाबाद आके क्या करने जा रहे हैं, कौन सी अत मचाने जा रहे हैं, और क्या वाकई ही इमरान खान साहब जब 4 नवंबर को इस्लामाबाद पहुंचेंगे तो उसके बाद जलसा करके घर चले जाएंगे, या वहां पर उनके बैठने का कोई प्रोग्राम मौजूद है। इमरान खान साहब की तरफ से इंपॉर्टेंट चीज़ें सामने हैं, बल्कि इमरान खान साहब की जमात की तरफ से भी कुछ अहम ऐलानात सामने आए हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल में नवाज शरीफ साहब ने भी अपनी खामोशी तोड़ी है और उन्होंने इमरान खान का जो हकीकी मंसूबा है, मैं लॉन्ग मार्च इमरान खान साहब का मंसूबा है, लेकिन उसके अंदर इमरान खान साहब ने कोई कुंडी रखी हुई है, कोई ऐसी चीज़ रखी हुई है जो सरप्राइजिंग फैक्टर हो सकता है। और नवाज शरीफ साहब ने लंदन में बैठकर ना सिर्फ उस चीज़ का इदराक किया है कि इमरान खान साहब का बुनियादी तौर पर लॉन्ग मार्च का मकसद इलेक्शन की तारीख लेना नहीं है, बल्कि कुछ और काम करना है। और नवाज शरीफ साहब ने ना सिर्फ जो इमरान खान साहब के दिल की बात है वो अपनी ज़ुबान से बयान की है, अपनी तवील तरीन खामोशी को तोड़ा है, बल्कि उन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर जो है संगीन तरीन इल्ज़ामात भी आयद किए हैं। और उनका ये कहना है कि इमरान खान पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा चोर है। नवाज शरीफ साहब का ये भी कहना है कि इमरान खान खुद फॉरेन फंडिंग, तोशाखाना और 50 अरब रुपए की डकैती के नाकाबिल तरदीद सबूतों के साथ तारीख का सबसे बड़ा चोर साबित हो रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जनाब ये जो पॉलिटिकल रस्साकशी है ये ज़रा थोड़ी सी अब तगड़ी होने जा रही है, बल्कि ये रस्साकशी अब फाइनल राउंड में दाखिल होती चली जा रही है। फिर इस सारी सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान जुमे को लाहौर के अंदर जो लॉन्ग मार्च शुरू करने जा रहे हैं, वो जुमे वाले दिन तो उसको लॉन्ग मार्च को उन्होंने लाहौर में ही चक्कर चुक्कर दिलवाने हैं, जो है लिबर्टी चौक से शुरू करना है, फिर उन्होंने मजंग आना है, फिर इचरे की साइड से गुजरते हुए मजंग पहुंचेंगे, मजंग से आगे MAO कॉलेज, वहाँ से दाता साहब, फिर आज़ादी चौक, और वहाँ पर जाकर उन्होंने जलसा करना है और पहले दिन का लॉन्ग मार्च इख्तिताम पजीर हो जाएगा। उसके बाद 4 नवंबर यानी 7 दिन के बाद इमरान खान साहब इस्लामाबाद पहुंचेंगे। तो सवाल ये भी बनता है कि ये 7 दिन इमरान खान साहब क्या करेंगे। यकीनी तौर पर लॉन्ग मार्च तो चलाएंगे ही, लेकिन इन 7 दिन के लिए इमरान खान साहब के जहन में कुछ और चीज़ें भी हो सकती हैं। सब इमरान खान को इस्लामाबाद पहुंचने के लिए 7 दिन क्यों दरकार हैं, और उसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर से आने वाले काफ़िले कब पहुंचेंगे इस्लामाबाद, और उन्हें कहां कहां पर रुकने की हदायत की गई है। 4 नवंबर के बाद क्या होगा, क्या इमरान खान साहब बैठे रहेंगे या चले जाएंगे, और ये जो काफ़िले खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर से आएंगे ये कहां पर क़याम करेंगे। ये सारी सूरत हाल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इनसाइट प्लान है ये मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले एक और ख़बर है जो इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च के साथ ही जुड़ी हुई है। उस खबर का आपके साथ जिक्र करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि 25 मई को जो इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च किया था और उस लॉन्ग मार्च के नतीजे में सुप्रीम कोर्ट के एक बेंच ने इसकी समाअत की थी और इमरान खान साहब को इस्लामाबाद आने के लिए रुकावटों को हटाने का हुकूमत को हुक्म भी दिया था, और ये भी कहा था कि इमरान खान साहब इस एरिया में यानी H9 और G9 के दरमियान जो पार्क है सिर्फ और सिर्फ उसी जगह पर आएंगे, और अगर बैठना है तो उधर बैठेंगे, जलसा करना है तो उधर ही करेंगे। और जो इस्लामाबाद की इंतज़ामिया है उसको भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये हदायत दे दी गई थी कि जनाब वहाँ पर सिक्योरिटी का बंदोबस्त करें। जिसके बाद जो इंतज़ामिया थी उसने तमाम के तमाम रुकावटों को हटा दिया था और इमरान खान साहब पहुँच गए थे। अलबत्ता ये ज़रूर हुआ कि जैसे ही रुकावटें हटी लोग वहाँ पर जमा हो गए, कई 100 दरख्तों को जला दिया गया और इस किस्म के दीगर वाक़यात भी हुए। और उसके बाद फिर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो है वो तौहीन अदालत की कार्रवाई की दरख्वास्त की गई, लेकिन उसके ऊपर कोई समाअत नहीं हुई। जबकि उसी बेंच के अंदर मौजूद मिस्टर जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की तरफ से इस बात का ऐलान किया गया, इस बात का फ़ैसला उन्होंने अपना अलग से इख्तलाफी नोट दिया, जिसके अंदर उनका ये कहना था कि बादी नज़र में इमरान खान ने अदालती फ़ैसले की तौहीन की है, लिहाजा उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई चलनी चाहिए। अब इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च के ऐलान के बाद हुकूमत की तरफ से एक दरख्वास्त थी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर दायर की गई, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कहा गया कि जनाब वो जड़ा 5 मई को भाई ने जड़ा वादा खिलाफी की थी उसके ऊपर उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। अब हुआ ये कि उस दरख्वास्त की पहले भी समाअत हुई और अब भी आज के भी उसकी समाअत होनी थी, और आज
उस समाअत के दौरान जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने ये जो 5 रुकनी बेंच जिसकी समाअत कर रहा था, जिसको हेड कर रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब, उनके साथ मौजूद थे जस्टिस एजाजुल हसन साहब, जस्टिस मुनीर अख्तर साहब और जस्टिस मुज़ाहर नकवी साहब और याह्या अफरीदी साहब। अब ये समाअत जारी थी, तो इस समाअत के दौरान याह्या अफरीदी साहब ने यानी जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने ये कह दिया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया जाए और शो काज नोटिस उनको जारी किया जाए। अब जब उन्होंने ये बात की तो बेंच के अंदर जो बाकी 4 जज थे वो एकदम हैरान रह गए कि यार हमने तो अभी तक इस हवाले से कोई बात नहीं की, और ये जो जस्टिस साहब हैं इन्होंने जो है वो कार्रवाई के लिए शो काज नोटिस जारी करने की बात कर दी है। तो उस पर ज़रा एक अजीबोगरीब सी वहाँ पर सिचुएशन पैदा हो गई, जिसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब को ये कहना पड़ा कि हम नोटिस नहीं जारी कर रहे, हम अभी बाज़ाब्ता कार्रवाई का आगाज़ नहीं कर रहे, लेकिन इमरान खान साहब को ये कही जा रही है बात कि वो 25 मई को जो अदालती फ़ैसले से इन्हिराफ किया गया था उसके ऊपर वो आकर जवाब दें अदालत के सामने। यानी इमरान खान साहब को नोटिस जारी नहीं होंगे, लेकिन इमरान खान साहब को ये बात कह दी गई है कि जनाब आपकी तरफ से जवाब दाखिल किया जाएगा। और इसी मामले पर जो है जो डिप्टी अटॉर्नी जनरल हैं उन्होंने आमिर रहमान साहब उन्होंने अपने दलाइल भी दिए और उन्होंने बहुत सारी चीज़ों से जो है जो 25 मई के दौरान 25 मई को हुई थी उसके ऊपर अदालत को आगाह किया कि जनाब समाअत किस वक्त शुरू हुई थी, किस वक्त फ़ैसला हुआ था, इमरान खान ने डी चौक पर आने का किस वक्त ऐलान किया था, किस वक्त फवाद चौधरी की तरफ से ऐलान आया था, किस वक्त जो है असद उमर साहब की तरफ से ऐलान आया था, किस वक्त शीरी मज़ारी साहब की तरफ से ऐलान आया था, और उसके बाद इमरान खान साहब ने रात 9:30 बजे जब अदालती फ़ैसला आ चुका था उसके बाद उन्होंने क्या तकरीर की थी। ये तमाम बातें जो डिप्टी अटॉर्नी जनरल हैं इन्होंने फाज़ल अदालत उज़्मा के सामने ये तमाम तफसीलात को रखा, और उसके बाद ही जो है चीफ जस्टिस साहब ने ये रिमार्क्स दिए कि यकीन दहानी इमरान खान की जानिब से वकला ने दी थी। इमरान खान के बयान से लगता है उन्हें अदालती हुक्म से आगाह किया गया। इमरान खान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने रुकावटें हटाने का कहा है। इमरान खान को क्या बताया गया, असल सवाल ये है इमरान खान अदालत में आकर वाज़े करें कि किसने क्या कहा, क्योंकि उस वक्त आपको याद है कि जब ये कार्रवाई चल रही थी तो उस वक्त भी ये जो उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई को इस वजह से मौखर किया गया था कि पता नहीं इमरान खान साहब तक अदालती हुक्म पहुंचा है या नहीं। अब इमरान खान साहब को ये बात बतानी पड़ेगी कि उन तक अदालती हुक्म पहुंचा था, किसने पहुंचाया था, कौन सी बात उनसे की गई थी और कौन सी बात उनसे छुपाई गई थी। और इमरान खान साहब जिस बंदे का नाम लेंगे कि जनाब मुझे फवाद चौधरी, मिसाल दे रहा हूँ आपको, फवाद चौधरी ने कहा, मुझे परवेज़ खटक ने कहा, मुझे डॉक्टर बाबर अवान ने कहा, तो फिर अदालत उनको बुलाएगी, उनसे पूछेगी कि जनाब ये ऑर्डर दिया था हमने, आपने ये आधी बात इमरान खान को क्यों बताई। यानी ये सिचुएशन ज़रा ट्रिकी होती जा रही है और ये इमरान खान साहब के ऊपर प्रेशर डेवलप किया जाएगा। मेरी ये राय है कि इनफैक्ट ये सारी सिचुएशन इमरान खान साहब को लॉन्ग मार्च के दौरान रेड जोन में आने से रोकने के लिए है। और इमरान खान साहब ने खुद भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इस बात का इजहार किया था कि जनाब मैंने रेड जोन में जाना, मैं लड़ने नहीं जा रहा। इसका मतलब ये है कि ये जो कार्रवाई इस वक्त होने जा रही है ये इमरान खान साहब के उस लॉन्ग मार्च के साथ साथ ये जो जुमे को लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं इस पर भी बेड़ियां डालने के लिए की जा रही हैं। इमरान खान साहब को जो है वो शिकंजे में लाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि अब जो अदालत के अंदर वो अंडरटेकिंग देंगे, जो वो बात करेंगे, जो वो गवाही देंगे, जिस तरह का जवाब दाखिल करेंगे, जिस तरह का बयान देंगे, उसके बाद फिर उससे आगे पीछे होने की उनके पास किसी तरह की गुंजाइश नहीं होगी। अगर वो ये कहेंगे कि जनाब हमने फसाद नहीं करना तो फिर फसाद नहीं होगा। अगर इमरान खान साहब ये कहेंगे कि जनाब किसी इमारत पर हमला नहीं होगा तो फिर किसी इमारत पर हमला नहीं होगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर फिर उसके बाद कोई ऐसी कार्रवाई होती है तो इमरान खान साहब के लिए रास्ते बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएंगे। अब चूँकि इमरान खान साहब आ रहे हैं और आने के लिए उन्होंने बेशुमार अपनी मनसूबाबंदी भी की है और उसके अंदर उनका ये कहना है कि मैं जुमे वाले दिन लाहौर से निकलूंगा और 4 नवंबर को पहुंचूंगा इस्लामाबाद। और इस दौरान उन्होंने बहुत लंबा अपना शेड्यूल भी दिया है कि कहाँ कहाँ से होके निकलेंगे। वो लाहौर से निकलेंगे, उसके बाद वो जाएंगे जो है मुख्तलिफ़ शहरों से होते हुए वो जाएंगे गुजरांवाला, सियालकोट, डस्का, गुजरात, जेलम, गुज्जर खान, यहाँ से होते हुए वो पहुँचेंगे इस्लामाबाद। अब इनके साथ साथ जो दीगर सूबे हैं यानी खैबर पख्तूनख्वा है और आज़ाद कश्मीर है, वहाँ से भी काफ़िले आने हैं। अब उसके लिए जो हदायत की गई है, जो
خیبر پختونخوا میں جو پلان بنایا گیا ہے یا جو عمران خان صاحب کی طرف سے ہدایت کی گئی ہے وہ ذرا تھوڑی سی ہٹ کے ہے۔ اس کے لیے یہ کہا گیا ہے کہ خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور شمالی پنجاب کے قافلوں کو جمعے کے روز اسلام آباد پہنچنے کی تاریخ بتائی جائے گی۔ یعنی عمران خان صاحب جس وقت لاہور میں جلسہ کریں گے وہ اس دن ان تمام لوگوں کو کہیں گے کہ یا ان تمام علاقوں کے رہنے والے لوگوں کو کہیں گے کہ آپ نے فلاں تاریخ کو اسلام آباد پہنچنا ہے۔ یعنی ان کو بھی یہ کہا جائے گا کہ آپ نے تقریباً 4 نومبر کو ہی اسلام آباد پہنچنا ہے، کیونکہ 4 نومبر کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے متعلقہ ڈپٹی کمشنر کو یہ درخواست دے دی گئی ہے کہ جناب یہ جو سپریم کورٹ نے جگہ کا تعین کیا تھا H9 اور G9 کے درمیان جو پارک ہے ہم نے وہاں پر آنا ہے، ہم نے وہاں پر جلسہ بھی کرنا ہے اور وہاں پر ہم نے دھرنا بھی دینا ہے۔ اب باضابطہ طور پر پہلی مرتبہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس بات کا اعلان کیا گیا ہے کہ وہ دھرنا بھی دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو منصوبہ تیار کیا گیا ہے خیبر پختونخوا سے وہ یہ ہے کہ پشاور سے کارکنان جی ٹی روڈ کے ذریعے اسلام آباد کے لیے روانہ ہوں گے، لیکن وہ ٹیکسلا پر آ کر رک جائیں گے۔ وہ ٹیکسلا پر آ کر رک جائیں گے اور وہیں پر قیام کریں گے، وہیں پر اپنے خیمے لگائیں گے اور وہاں پر قیام کرتے ہوئے وہ اسلام آباد کی طرف جانے والے راستے کو کر دیں گے بند۔ اسی طریقے سے جو آزاد کشمیر سے قافلے آئیں گے ان کے لیے بھی یہی کہا گیا ہے کہ وہ دارالحکومت کے داخلی اور خارجی راستوں کے اوپر دھرنا دیں گے۔ عمران خان صاحب اسلام آباد کے اندر دھرنا دیں گے، خیبر پختونخوا سے جو لوگ آئیں گے وہ جی ٹی روڈ کے اوپر ٹیکسلا کے مقام پر دھرنا دیں گے، آزاد کشمیر سے جو لوگ آئیں گے وہ اسلام آباد کے داخلی اور خارجی مقامات کے اوپر دھرنا دیں گے۔ یعنی اسلام آباد کے جو تمام انٹری ایگزٹ پوائنٹس ہیں وہاں پر دھرنا دیا جائے گا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کا پلان ہے، اور اس پلان کے تحت وہ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب نے کو بات تو یہ واضح طور پر بتا دی گئی ہے کہ جناب الیکشنز نہیں ملنے۔ اب وہ منصوبہ کیا ہے جو عمران خان صاحب لے کے آ رہے ہیں، اس کا اظہار کیا ہے جناب نواز شریف صاحب نے۔ نواز شریف صاحب نے لندن سے ایک ٹویٹ کی ہے، اور اس ٹویٹ کے اندر نواز شریف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کسی لانگ مارچ یا کسی انقلاب کے لیے نہیں آ رہے۔ وہ کس لیے آ رہے ہیں؟ نواز شریف صاحب کے بقول وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگانے کے لیے آ رہے ہیں۔ یعنی معاملہ پھر وہی آ گیا چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے۔ وہ کہتے ہیں نواز شریف صاحب کہ عمران خان اپنی مرضی کا آرمی چیف لگانے کے لیے آ رہے ہیں، وہ کسی الیکشن کے لیے نہیں آ رہے، وہ کسی الیکشن کی تاریخ کے لیے نہیں آ رہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پریشر بلڈ کیا جائے، پریشر بلڈ کر کے اس طرح کا ماحول بنایا جائے جس کے اندر وہ کہے اچھا یار ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ, ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਲਓ ਲੂਪ ਵਿੱਚ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ہے ذرا ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ لو۔ اس قسم کا وہ کہتے ہیں کہ یہ ماحول بنانے کے لیے آ رہے ہیں، یہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگانے کے لیے آ رہے ہیں، کیونکہ یہ الیکشنز تو ابھی دور ہیں، اور الیکشن سے پہلے چونکہ اب ہم نے کڑوے فیصلے لیے ہیں، ہم نے اس کا جو بینیفٹ ہے وہ بھی لینا ہے۔ اب یہ جو سعودی عرب چین جانا ہے، سعودی عرب گئے ہوئے ہیں شہباز شریف صاحب، جو چین جا رہے ہیں، چین کے بعد جو سعودی کراؤن پرنس ہیں وہ آئیں گے پاکستان، تو وہ کچھ چیزیں ہیں جو ڈیولپ ہو رہی ہیں۔ $30 بلین کا پروجیکٹ ہے جو سعودی عربیہ اور چین گوادر کے اندر لگانا چاہ رہے ہیں، لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ $30 ارب کی پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ ہونے جا رہی ہے۔ یہ انویسٹمنٹ ہونے کا مطلب ہے کہ ڈالر آ رہے ہیں، اگر ڈالر آتے ہیں کس کو برے لگتے ہیں، لہٰذا یہ ڈالروں کی گیم اس وقت چل رہی ہے، اس کے اندر عمران خان صاحب کا لانگ مارچ الیکشن irrelevant ہے۔ اب عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگائے، تو نواز شریف صاحب کے پاس تو بڑا آسان راستہ ہے، یعنی ان کی جماعت کے پاس تو بہت آسان راستہ ہے کہ عمران خان صاحب کا یہ جو پلان ہے اس کو ناکام بنا دیں بڑے آرام سے۔ وہ تو اگر تو چیف آف آرمی سٹاف کا ایشو ہے تو عمران خان صاحب کے آنے سے پہلے یا 4 نومبر کو جس وقت عمران خان صاحب پہنچیں گے، آپ عمران خان صاحب کے لیے سرپرائز تیار رکھیں گے، جناب ہیلو یہ ہماری اناؤنسمنٹ ہے چیف آف آرمی سٹاف کے حوالے سے، اور عمران خان صاحب کا لانگ مارچ اگر اس مقصد کے لیے جس کا اظہار کیا ہے نواز شریف صاحب نے، وہ تو ہو جائے گا ڈیفیوز ودن 10 منٹس۔ ادھر سے نوٹیفیکیشن آئے گا، ادھر سے عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے وہ ڈیفیوز ہو جائے گا۔ اب اگر یہاں پر جو سچویشن ہے وہ جس طرح نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں ویسی ہے، تو پھر تو اس گیم کو آگے لے کے جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے نا۔ دیکھیں چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے تو واضح طور پر اعلان کر دیا کہ جناب 5 ہفتے رہ گئے ہیں، 5 ہفتوں کے بعد میں چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے سے ریٹائر ہو جاؤں گا اور نئے صاحب جو ہے وہ پاک فوج کی کمان سنبھالیں گے۔ سمپل واضح طور پر اعلان کر دیا گیا، 1 دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، بلکہ 3 مرتبہ
3 مرتبہ اعلان آ گیا کہ جناب نو ایکسٹینشن. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی یہ گیم ہے تو نواز شریف صاحب جس جماعت کے سربراہ ہیں اسی جماعت کے وزیر اعظم اس ساری گیم کو طے کر کے سائیڈ پہ رکھ سکتے ہیں بڑے آرام سے. اب اگر معاملہ یہ نہیں ہے یا معاملہ کچھ اور ہے جس کو یہ آڑ دی جا رہی ہے تو وہ گیم ذرا تھوڑی سی مختلف ہو جائے گی، کیونکہ اس بات کے اشارے بہت سارے سینئر جو جرنلسٹ ہیں وہ اس سمت میں اب اشارے دے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا وہاں پر آنے کا مقصد آ کے آرام سے چپ کر کے بیٹھنا نہیں ہے. یقینی طور پر جب لوگ موجود ہوں گے، اور سوال یہ ہے کہ لوگ عمران خان صاحب لے آئیں. اگر وہ اسلام آباد تک لوگ لے آتے ہیں جس کا وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں 15-20 لاکھ بندے لے کے آؤں گا، تو 15-20 لاکھ بندے آ جائیں گے تو پھر تو عمران خان صاحب کی ہر ٹرم اینڈ کنڈیشن مانی جائے گی. لیکن اتنے سارے لوگوں کو پرامن رکھنا بہت ہی بڑا کویسچن ہے. اور اگر یہ امن و امان کی سچویشن پیدا ہو جاتی ہے، اگر امن و امان کی سچویشن خدا نخواستہ کچھ ایسی سچویشن پیدا ہو جاتی ہے تو پھر کیا گیم عمران خان کے ہاتھ میں رہے گی؟ آؤٹ آف کویسچن ہے سر، پھر ممکن ہی نہیں ہے. پھر حالات اپنے لیے خود بخود چیزوں کا فیصلہ کرتے ہیں، تعین کرتے ہیں. اور ساتھ اگر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ڈالروں کی گیم آنے والی ہے، $30 بلین یعنی 30 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ گوادر کے اندر ہونے جا رہی ہے، آئل ریفائنری لگنے جا رہی ہے، تو اس موقع کے اوپر کوئی بھی نہیں یہ کہے گا کہ جناب کسی طرح کا انریسٹ کریٹ کیا جائے. اور اگر انریسٹ کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی تو وہ لوگ جو الیکشنز کی خواہش رکھتے ہیں، پھر مختلف لوگ میرے سمیت ان کا یہ ماننا ہے کہ پھر ان کو 10 سال الیکشن کا انتظار کرنا پڑے گا. پھر نہیں، پھر یہ کام اپنی جو رفتار ہے یہ اپنے طریقہ کار سے آگے بڑھے گا، پھر بہت سارے لوگوں کے ارمانوں کا خون ہو جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کس حد تک حکومت کو دباؤ میں لانے کی کوشش کرتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لاتے ہیں، اور کس حد تک حکومت ان کو دباؤ میں لے کے، کیونکہ یہ اب ذرا آمنے سامنے کی لڑائی ہے. جو چھا گیا وہ جیت گیا. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.